बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जावेद इकबाल और आप देख रहे हैं प्रोग्राम शाहराह दस्तूर। आज पूरी दुनिया में माहौलियात का आलमी दिन मनाया जा रहा है। पाकिस्तान पहली बार पाकिस्तान को यह एजाज़ हासिल हुआ है कि वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे को पाकिस्तान ने होस्ट किया है और आज इस्लामाबाद में एक बड़ी कॉन्फ्रेंस हुई। इस कॉन्फ्रेंस से वज़ीर आज़म इमरान खान ने भी खिताब किया और दीगर मुल्कों के सरबराहों ने भी और अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल ने भी इस कॉन्फ्रेंस में अपने पैगामात खुसूसी तौर पर पाकिस्तान के लिए दिए। पाकिस्तान को यकीनी तौर पर यह एजाज़ इस बुनियाद पर हासिल हुआ है कि पाकिस्तान ने मौजूदा हुकूमत जब से आई है, तहरीक इंसाफ की हुकूमत, ज़ाहिर है मरकज़ में तो 2018 में कायम हुई, लेकिन 2013 में पहली बार खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई और वहाँ से वज़ीर आज़म इमरान खान, जो अब ज़ाहिर 2018 में वज़ीर आज़म बने, उस वक्त वो पार्टी के चेयरमैन थे, उनका एक एजेंडा और एक विजन था कि वहाँ पर जंगलात कायम किए जाएँ और वहाँ पर 1 बिलियन ट्री सुनामी जो एक प्रोजेक्ट था, अगरचे कि इस पर अपोजिशन की जानिब से बड़ी तनकीद की गई, लेकिन तहरीक इंसाफ की खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत उस तनकीद से मुतज़लज़ल नहीं हुई और वहाँ पर 1 अरब दरख्त उगाए गए। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने यह दावा किया कि वहाँ पर 1 अरब दरख्त उगाए गए। उसके बाद अब ज़ाहिर है वफाक में भी तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, तो तहरीक इंसाफ ने अब ऐलान किया है कि 10 अरब दरख्त मज़ीद उगाए जाएंगे। ये एक ऐसा मनसूबा था जो खैबर पख्तूनख्वा से शुरू हुआ, वहाँ पर 1 अरब दरख्त लगाए गए, जिसकी आलमी पजीराई भी हुई। हमने देखा कि मुख्तलिफ फोरम्स पर पाकिस्तान के इन इक़दामात को सराहा गया। इससे पहले जब हम माहौलियात के हवाले से बात करते हैं तो पाकिस्तान में इस कदर संजीदगी नहीं दिखाई देती थी, लेकिन मौजूदा हुकूमत जब से आई है उसने इस मामले में संजीदगी दिखाना शुरू की है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने आज भी इस तकरीब से खिताब करते हुए ये कहा है कि पूरी दुनिया को अब मालूम हो रहा है कि पाकिस्तान आइंदा नस्लों के लिए काम कर रहा है और बदकिस्मती से पाकिस्तान में पिछली जो हुकूमतें रही हैं उन्होंने इस जानिब तवज्जो नहीं दी और पूरी दुनिया की तवज्जो भी माहौलियात के हवाले से बहुत कम रही। लेकिन जब तक इस माहौल को बेहतर नहीं किया जाएगा और कंजर्वेशन नेचर की नहीं की जाएगी, उस वक्त तक दुनिया का कोई भी खित्ता महफूज नहीं रहेगा। तो पाकिस्तान की आलमी सतह पर पजीराई को पूरी दुनिया कैसे देख रही है, हम कैसे देख रहे हैं और पाकिस्तान इस हवाले से जो अपना हिस्सा डाल रहा है वो किस हद तक न सिर्फ पाकिस्तान के लिए बल्कि इस पूरे खित्ते के लिए सूदमंद साबित होगा, इन तमाम मामलात पर आज हम अपने प्रोग्राम में बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे खैबर पख्तूनख्वा की और खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर जनाब शाह फरमान हमारे साथ इस वक्त टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया शाह फरमान साहब, आपने हमें इस इंतहाई अहम गुफ्तगू में ज्वाइन किया। आपको मालूम है कि ये जो इस वक्त इकोसिस्टम रेस्टोरेशन के लिए पाकिस्तान की जानिब से जो इक़दामात किए जा रहे हैं उसका आगाज़ खैबर पख्तूनख्वा से हुआ था और ज़ाहिर है कि खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ की आपकी जमात की हुकूमत सबसे पहले कायम हुई थी। क्या कहेंगे कि अब पूरी दुनिया इसको अप्रिशिएट कर रही है आपकी इन कोशिशों को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो शुक्रिया जावेद इकबाल साहब, और ये अल्लाह का करम है कि पूरी दुनिया ने हमारी काविशों को तस्लीम कर लिया। आज इस दिन जब क्लाइमेट चेंज के हवाले से बात हो रही है और पौधे लगाने की बात हो रही है, तो मैं एक और एंगल से बात करना चाहूँगा। जब हमारी बिलियन ट्री शुरू हुई थी और अब 10 बिलियन ट्रीज हैं, इसके अंदर हमने इकोनॉमिक सेक्टर को इंजेक्ट किया। वो इस तरह कि हमने पौधे तो लगाने हैं, फॉरेस्ट का जो परसेंटेज है वो बढ़ाना है, इसलिए कि वो जो ग्लोबल वार्मिंग हो रही है खतरनाक हद तक जा रही है, ये तो जरूरी है। लेकिन इसके साथ जो हमने किया वो ये किया कि फॉर एग्जाम्पल ये अभी तक यानी इसके ऊपर कुछ 6-7 साल पहले लोगों को ये पता नहीं था कि अल्लाह ने हमें इस सरजमीन को क्या दिया है। आपको मैं बताऊं कि पंजाब के 5 डिस्ट्रिक्ट बकर में अवाली, झेलम, चकवाल और अटक को मिला कि केपी के साथ ये स्पेन जो कि दुनिया का सबसे बड़ा एक्सपोर्टर है जैतून का, ऑलिव का, इससे 3 गुना ज्यादा एरिया है। तो हमने सोचा कि अगर हमने प्लांट्स लगाने, क्योंकि जैतून भी एक ट्री है। दूसरी बात यह कि हमारे पास केपी के अंदर 7 करोड़ 30 लाख वाइल्ड
जैतून मौजूद है जिसके अंदर अगर हम ग्राफ्टिंग करें, कलम लगाएं तो 1.5 साल के अंदर वो फल देना शुरू कर दें। तो ये बजाते खुद एक बहुत बड़ा इकोनॉमिक सेक्टर है कि जिसकी वजह से न सिर्फ जो है हमारी जीडीपी बढ़ेगी, इकोनॉमिक एक्टिविटीज बढ़ेगी, लोगों को रोजगार मिलेगा, बल्कि जीरो पे रोजगार आएगा और एक बहुत बड़ी इकोनॉमी है ये। दूसरी बात यह है कि अगर आप देखें कि जो हमारा बैरन पैच है, जहां पर मैं फिर से कहूंगा कि पंजाब की तरफ जो बकर में वाली है और केपी की तरफ जो लकी, मरवत और करक और कुहाड़ का कुछ हिस्सा है, इसके अंदर हम बेरी, सिदर, बेरी की तरफ लगाने लगे हैं। अच्छा, अब बेरी ऐसा दरख्त है, आप कभी ताल्लुक के पीछे आप जानते हैं कि वो कभी किसी भी मौसम में पत्ता नहीं गिरा था। ये क्लाइमेट चेंज के लिए इतना जरूरी है कि मतलब वो पूरा साल ग्रीन रहता है। अब इस बेरी का जो शहद है, मैं इसके बारे में दो बातें करना चाहता हूँ। ये दुनिया इसके मुकाबले में दुनिया में कहीं शहद नहीं है, इसलिए कि दुनिया भर की शहद में दो चीजें हैं, 35 से 45% शुगर कंटेंट और 20 डिग्री सेंटीग्रेड पर वो जम जाती है। बेरी की शहद वायद शहद है जिसमें शुगर कंटेंट 6 से 9% है और ये -3 डिग्री पर भी लिक्विड रहती है। दुनिया डिमांड करती है। अब एक तरफ बेरी आप लगाएं, वो बैरन पेज के ऊपर ऐसी बेरी हो रही है कि आप दुनिया में प्राइम मिनिस्टर साहब ने उसका जो है पिता किया और आप पूरे बेल्ट में हम बेरी लगा रहे हैं। तो ब्रिलियंट ट्री हनी का हम आगाज कर चुके हैं ऑलिव के अलावा, यानी तो जो इकोनॉमिक सेक्टर हम इंजेक्ट कर रहे हैं इसके अंदर कि एक तो हम ग्रीन बेल्ट क्रिएट कर रहे हैं, एक तो हम पौधे लगा रहे हैं, लेकिन साथ साथ उसके अंदर जो इकोनॉमिक फैक्टर है वो भी बहुत बड़ा फैक्टर है। और अब आपको मैं बताऊं कि जो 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 प्रोग्राम है हुकूमत का, उसके अंदर तो ये ऑप्शन है कि 10% आप ऐसे पौधे लगा सकते हैं जिसकी न्यूट्रिशियस वैल्यू हो। अच्छा, चौथा फैक्टर मैं आपको बताता हूँ, यानी हम डिफरेंट किस्म के फ्रूट्स हैं, वो सरकारी कम्युनिटी के जमीन के ऊपर, और केपी की जो पॉपुलेशन है वो 3.5 करोड़ है। तो एक अंदाजे के मुताबिक जावेद इकबाल साहब, अगर हम 20-22 मुख्तलिफ किस्म के फ्रूट्स हैं, अगर हम 60 लाख पौधे कामयाब करा सके तो केपी की किसी बंदे को फ्रूट खरीदने की जरूरत नहीं होगी। जबरदस्त। दूसरी बात, इस वक्त केपी फॉरेस्ट के अंदर 40 लाख ड्राई फ्रूट, 5 डिफरेंट ड्राई फ्रूट के पौधे मौजूद है, 40 लाख। अब अगर एक पौधा मौजूद है कहीं तो वहां 500 क्यों नहीं? और जो 40 लाख है उसके अंदर हम ग्राफ्टिंग करने लगे हैं, प्रोग्राम बना रहे हैं कि अगर कहीं चलगोजा है, अखरोट है, मुख्तलिफ, तो उधर अगर कहीं एक पौधा लगा हुआ है तो वहां 400-500 हजार और भी लग सकते हैं। कहने का मेरा ये मकसद ये है कि जो फॉरेस्ट प्रोड्यूस है, न सिर्फ फॉरेस्ट लगवा रहे हैं बल्कि फॉरेस्ट प्रोड्यूस है, तो अगर 40 लाख की बजाय हम ये 4 करोड़ भी कर सकते हैं, हम 40 लाख के अंदर ग्राफ्टिंग भी कर सकते हैं, कलम भी लगा सकते हैं, ठीक, तो हम ड्राई फ्रूट का प्रोडक्शन इतना बढ़ा सकते हैं कि आपकी सोच है। तो ये अब ये बिलियन की या ये 10 बिलियन की प्रोग्राम के अंदर अब हम ये जो इकोनॉमिक फ्रूट्स लगाना, ड्राई फ्रूट को पौधे लगाना, उसके अंदर ग्राफ्टिंग करना, ड्राई फ्रूट को बढ़ाना, बिलियन की हनी का केयर करना। अब हम हनी बीज के लिए भी एग्रीकल्चर ने केबी ने एक प्रोग्राम रखा हुआ है, इस तरह उसके मेडिसिन के लिए भी CSIR से बात हुई है। इसी तरह जैतून का एक इनकलाब आ चुका है। ठीक, आपको यानी लोगों के जो बैरन लैंड पड़े हुए थे उसके लिए वो इतनी डिमांड कर रहे हैं। तो ये मैं इस एंगल से इसलिए बात कर रहा हूँ कि इंशाल्लाह एक तरफ तो बिलियन की और क्लाइमेट चेंज के हवाले से जो रिक्वायरमेंट है वो तो है ही है, लेकिन उसके अंदर फ्रूट्स लगाना, ड्राई फ्रूट को बढ़ाना, उसके अंदर जैतून लगाना, उसके अंदर जो 3 किस्म के दरख्त हैं, एक उसमें से एक बेरी है, वो उनसे हनी लेना, तो ये भी ये आप जो हम कहते हैं कि ये एग्रीकल्चर कंट्री है, ठीक है। यानी अभी तक जावेद इकबाल साहब हमें ये नहीं पता था कि हमारे सरजमीन पर जैतून उग सकता है। इससे ज्यादा क्रिमिनल नेग्लिजेंस क्या हो सकता है? बिल्कुल आप दुरुस्त कह रहे हैं। गवर्नर साहब, आप ये फरमाइए कि ये हुकूमतें पहले भी गुजरी हैं, हमारी तवज्जो इस जानिब क्यों नहीं रही? क्या
یہ ایسا کام ہے کہ جس سے ہمیں شارٹ ٹرم سیاسی فائدہ نہیں ملتا، شاید اس وجہ سے حکومتوں کی توجہ نہیں رہی، یہ ایک ایسی سرمایہ کاری ہے جو آئندہ نسلوں کے لیے ہے؟ دیکھیے ڈیفینیٹلی یہ آئندہ نسلوں کے لیے، دیکھیے یہ ایک اسلامک اکانومی کا کنسیپٹ ہے کہ اللہ نے جو کچھ آپ کو اس زمین میں دیا ہے، آپ نے کوشش کرنا ہے کہ آپ اس سے فائدہ اٹھائیں. تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس سے پہلے اگر کسی حکومت نے اس کی طرف توجہ نہیں دی تو میں نے اسی لیے کہا کہ یہ کرمنل نیگلیجنس ہے کہ ہمارے سرزمین پر ایک ایسی قسم کی شہد صدر موجود ہے بیری، اور ہم اس کی پروموشن کی طرف نہیں جا رہے ہیں. ہمارے جنگلات میں 40 لاکھ 5 ڈفرنٹ قسم کے ڈرائی فروٹ ہے، لوگوں نے اس کی طرف نہیں سوچا. ہمارے سرزمین پر زیتون ہو سکتے. اور ایک جاوید اقبال صاحب میں آپ کو بتاؤں، میں گورنر ہاؤس کے اندر میرے 4-5 پودے لگے ہوئے ہیں، جو جس قسم کی زیتون وہ دے رہا ہے. میں اپنے پاکستان کی زیتون کے بارے میں ایک بات بتاؤں، ہمارا زیتون اس کوالٹی کا ہے کہ اس کو آپ کمپیئر کریں جس طرح پاکستان کا مینگو ہے، جس طرح پاکستان کا آم ہے اور پوری دنیا کے آم میں، تو جو کوالٹی اور جو کوانٹٹی، جو ایریا ہمارے پاس اویلیبل ہے، تو اس طرف اگر ایک ایگریکلچر ملک کی حکومت نے اس طرف توجہ کسی نے نہیں دی تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑی زیادتی ہے. لیکن بہرحال میں ایز اے گورنر یہ میری رسپانسبلٹی نہیں بنتی کہ میں ایگریکلچر فارسٹ ہو رہی، لیکن کلیکٹیو رسپانسبلٹی کے حوالے سے جس کو جو اختیارات ملے ہیں اس کے صحیح استعمال کے لیے یہ بڑا ضروری ہے. تو میں خود پہ پیٹرنائز کر رہا ہوں، تو میں اس لیے چاہ رہا تھا کہ چلو پوری دنیا اس کے اوپر کلائمیٹ چینج کے اوپر بات کر رہے ہیں، پورے پاکستان میں اس کے اوپر بات ہو رہی ہے، لیکن یہ اینگل کسی نے ٹچ نہیں کیا تھا. تو میں نے کہا میں آج کے پروگرام میں صرف اس اینگل کی بات کر رہا ہوں کہ اس سے ہماری جو اکانومی اتنے اوپر جائے گی. فار ایگزامپل اگر ہم 4-4.5 بلین ڈالر کے ایڈیبل آئل امپورٹ کر رہے ہیں، تو اس کے اگر ہم آلیو آئل یوز نہ بھی کریں اور ہم اس کو ایکسپورٹ کریں تو اس سے ڈبل قیمت کے اوپر ہم اپنے آلیو آئل ایکسپورٹ کر کے تو ہمارے وہ 4-4.5 بلین ڈالر فارن ایکسچینج بچ جاتا ہے. اور جو ہم لگا رہے ہیں اس کے لیے ہم نے سوچا ہے کہ جو کمیونٹی کی زمین ہے، جو فارسٹ کی زمین ہے، جو اسٹیٹ لینڈ ہے، اس کے اوپر جب ہم آلیو کی پلانٹس لگائیں گے تو ہم اس کا جو ہے کوآپریٹو فارمنگ کا ایک ماڈل بنائیں گے جس میں ہم نوجوانوں کو کوشش کریں گے کہ ان کو ہم 300 400 پلانٹ دے کے بجائے تھی کہ آپ نوجوانوں کو لون دے، بجائے تھی کہ آپ نوجوانوں کو پیسے دے، اگر آپ تیار کاروبار ان کو دیں تو وہ ملک کی اکانومی میں بہت بڑا کردار ادا کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی، بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ. شاہ فرمان صاحب گورنر خیبر پختونخوا ہم سے گفتگو کر رہے تھے، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ جو پروجیکٹ ان کی حکومت نے پچھلے دور میں شروع کیا تھا وہ کمیٹڈ ہیں کہ اس کو آگے بڑھایا جا رہا ہے، اور یہ ایک بڑی خوشائند بات ہے کہ عالمی سطح پر اس کو پذیرائی حاصل ہو رہی ہے. گفتگو میں مزید مہمانوں کو شامل کریں گے. ہمیں اسٹوڈیوز میں جوائن کر رہے ہیں کنٹری ریپرزینٹیو ہیں IUCN کے جناب محمود اختر چیمہ صاحب، آپ کو بہت خوش آمدید کہتے ہیں اس گفتگو میں. لاہور سے ہمیں جوائن کر رہے ہیں ماحولیات کے ماہر ہیں، انوائرمنٹلسٹ ہیں جناب احمد رافع عالم. احمد رافع صاحب، آپ کو بھی بہت خوش آمدید کہتے ہیں گفتگو میں. اور ٹیلی فون لائن پر ہمیں جوائن کر رہے ہیں وزیر اعظم کی اکنامک ایڈوائزری کونسل کے ممبر اور معاشی تجزیہ کار جناب ڈاکٹر عابد قیوم سلہری. تو ڈاکٹر صاحب آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں. گفتگو کا آغاز کرتے ہیں محمود اختر چیمہ صاحب. یہ کتنی اہم ڈیولپمنٹ ہے آج جو آپ کے سامنے ہے؟ پاکستان کو عالمی سطح پر پذیرائی حاصل ہو رہی ہے، پاکستان نے ایک کوشش کی ہے اور اس کوشش کو پوری دنیا میں سراہا جا رہا ہے. یہ 2013 کی جب تحریک انصاف کی حکومت قائم ہوئی خیبر پختونخوا میں، تو وہاں سے یہ پروجیکٹ شروع ہوا، اور ابھی ہم ذکر بھی کر رہے تھے پروگرام سے پہلے کہ آپ بھی اس گرین ٹاسک فورس کے ممبر تھے. جی بالکل جی. سب سے پہلے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ 2013 کا جو الیکشن ہے اس سے پہلے پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ IUCN نے ایک ڈائلاگ آرگنائز کیا، اور اس میں تھا کہ ماحول کو کس طرح سے الیکشن سے پہلے اہمیت دی جانی چاہیے. تو مختلف پولیٹیکل پارٹیز نے اپنے ایجنڈا بنایا. الیکشن کے بعد PTI نے اپنا KP کے اندر یہ گرین ٹاسک فورس اسٹیبلش کر کے تو یہ بلین ٹری، باقی حکومتوں نے بھی اس کو آگے جو اپنے لیول پہ اسپیشلی سندھ میں مینگروز کی پلانٹیشن کا کام اس کا آغاز ہوا. تو میں سمجھتا ہوں کہ آج اسپیشلی پاکستان جس جگہ پہ پہنچا ہے وہ بڑی ایک کوآرڈینیٹڈ ایفرٹ
کے تحت پہنچا ہے اور بڑے پولیٹیکل ول میں کہتا ہوں کہ شامل تھی حکومت کی، اور ساتھ حکومتی جو اہلکار ہیں اسپیشلی میں کہوں گا کہ ملک امین اسلم صاحب، انہوں نے خاصی محنت کر کے تو یہ جو پولیٹیکل کمٹمنٹ ہے اس کو آنر کیا ہے. ون دوسرا یہ ہے جی کہ پاکستان، خوش قسمتی یہ ہے کہ پاکستان از بلیسڈ ود نیچرل ریسورسز، ماؤنٹین سے لے کے پلین سے لے کے سمندر، اگر آپ دیکھیں تو اتنے بے انتہا ریسورسز پاکستان کے پاس ہیں، لیکن اس کا ادراک نہیں تھا. ابھی جیسے آپ فرما رہے ہیں کہ یہ صرف ایک پلانٹیشن کی بات ہو رہی ہے کہ ہم بلین سے 10 بلین پلانٹیشن کی بات کر رہے ہیں، لیکن پاکستان نے اس کے علاوہ بڑا کچھ کیا ہے، جو کہ ایسے علاقے جن کو محفوظ کرنے کی ضرورت ہے تاکہ وہ لوگوں کی آمدنی کا ذریعہ بن سکیں، ان علاقوں کو محفوظ کیا اور اس کے اندر اضافہ کیا ہے. یہ ٹیریسٹریل ایریاز ہیں. جو گلیشیئرز ہیں وہ ان کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے پروگرامز بنائیں. پلینز کے اندر ریورز کو مینیج کرنے کی بات ہو رہی ہے. سٹیز جیسے گرو کر رہے ہیں شہر، وہاں پہ اربن فارسٹری کو پروموٹ کرنے کی بات ہو رہی ہے. تو ڈائیورس ایکو سسٹم جو ہے اس کو ایڈریس، میں آپ کو چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. مینگرووز کے اندر پچھلے 10 سالوں کے اندر جو گروتھ ہوئی ہے پاکستان میں، ہزاروں ایکڑ ہیکٹرز کی ایڈیشن ہوئی ہے مینگرووز کے اندر. اب پوری دنیا میں یہ ایک مثال بنی ہے، اور اس کے اندر آپ کو جب یہ ہوتا ہے تو پوری اکانومی آپ کی وہ ٹرانسفارم ہو رہی ہوتی ہے. ہم نے ایک اکنامک ویلیویشن کی ہے مینگرووز کے ایکو سسٹم کی، تو پتہ چلا ہے کہ ایک اگر آپ ایکٹر کو پروٹیکٹڈ رکھتے ہیں تو 1113 جو ڈالرز ہیں وہ آپ کو بینیفٹ دیتے ہیں پر اینم. ان ایڈیشن پاکستان کے پاس جو سمندر ہے، ایک بھی میرین پروٹیکٹڈ ایریا نہیں تھا. آئی یو سی این نے بلوچستان حکومت کے ساتھ مل کے، فیڈرل حکومت کے ساتھ استولا کو میرین پروٹیکٹڈ ایریا ڈکلیئر کروایا. پاکستان کے پاس اس وقت 2015 سے آپ کو پتہ ہے کہ سمندر میں جو اضافی ایریا ملا ہے وہ سندھ کے ایریا کے برابر ہے. اس کو بھی ٹیپ کرنے کی ضرورت ہے فردر سٹڈیز، اور حکومت نے ابھی ایفرٹ کیا ہے. میں احمد رافع صاحب کو بھی گفتگو میں شامل کرتا ہوں، ان کی طرف بھی جائیں گے. احمد رافع صاحب آپ بتائیے گا کہ اس بار جو تھیم تھا یا جو تھیم ہے وہ ہے ایکو سسٹم ریسٹوریشن. پاکستان نے پہلے ہی سے اس کی ریسٹوریشن کے لیے کافی اقدامات کیے ہیں، جس کی وجہ سے پوری دنیا کہہ رہی ہے کہ آپ لوگ اپنی کوشش کر رہے ہیں، اور یہ جو ہم کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں، جو ہم کوشش کر رہے ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں جو کلائمیٹک چینجز کے حوالے سے جو اقدامات ہو رہے ہیں، یہ کتنی اہمیت کے قابل ہے جو پاکستان کچھ کر رہا ہے؟ شکریہ. میں سمجھتا ہوں کہ اس سوال کے جواب میں پہلے یہ موسمی تبدیلی کے بارے میں تھوڑا سا کہنا چاہتا ہوں. ضرور. یہ ہے کیا اور اس کے اس وقت اقدامات اور اثرات کیا ہیں. جی دیکھیں، جب ہم زمین سے کوئی چیز نکال کے اس کو جلاتے ہیں یا ٹرانسپورٹ یا بجلی کے لیے، ہم گرین ہاؤس گیس پیدا کرتے ہیں، اور ان گیسز سے دنیا میں فضا کے اندر ٹیمپریچر بڑھ جاتا ہے. اور آج 2021 میں پری انڈسٹریل ایج سے کے مقابلے میں ہم تقریباً 1.2 ڈگری سینٹی گریڈ زیادہ گرم ہیں آن ایوریج. اور آج 2021 میں آرکٹک سرکل میں جنگلات کو آگ لگ رہی ہے. ہم نے آسٹریلیا میں بھی فارسٹ فائرز دیکھے تھے، برازیل میں بھی دیکھے تھے. آج ہمارے سمندر جو ہیں وہ اسیڈیفائی ہو رہے ہیں، ان کے اندر کورل ریفز جو ہیں مر رہے ہیں. ہم ایک ایکسٹنکشن ایونٹ کے اندر پہنچ گئے ہیں، اور ہمارے جسموں کے اندر پلاسٹک ہے. یہ جو گلوبل وارمنگ ہے، یہ کوئی سیف اماؤنٹ گلوبل وارمنگ کی نہیں ہے. بین الاقوامی سطح پہ 1992 میں دنیا نے بیٹھ کے یونائٹڈ نیشنز فریم ورک کنونشن آن کلائمیٹ چینج سائن کیا، جس میں وہ چاہتے تھے کہ جو فضا کے اندر گرین ہاؤس گیسز پیدا ہو رہی ہیں ان کو سٹیبلائز کیا جائے، تاکہ یہ جو درجہ حرارت، یہ ٹیمپریچر جو بڑھ رہا ہے یہ نہ بڑھے، یہ 1 یا 2 یا 3 ڈگری سینٹی گریڈ سے زیادہ نہ بڑھے. اب اس کے بعد میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آج کے مقابلے میں اگر ہم دیکھیں تو گرین ہاؤس گیسز کی کوئی کمی بین الاقوامی سطح پہ نہیں ہوئی، اتنی ہم پھیلاتے جا رہے ہیں. اور آج وہ ٹیمپریچر اتنے گرین ہاؤس گیسز ہیں کہ اگلی دہائی تک ہم شاید 2 ڈگری سینٹی گریڈ زیادہ گرم ہو جائیں. اب بات یہ ہے کہ 2 اور 3 ڈگری میں فرق یہ ہے کہ 3 ڈگری سینٹی گریڈ اگر ٹیمپریچر بڑھ جائے، جو کہ امید ہے اس صدی کے اندر ہو سکے اگر ہم زیرو ایمیشنز پہ نہ آئیں، تو جو ہم فصلیں لگاتے ہیں
وہ پیدا نہیں ہو سکیں گی, وہ ان کی جو جڑ ہے وہ لگ نہیں سکے گی. جو ہم اس وقت درخت لگا رہے ہیں وہ اگ نہیں سکیں گے, کیونکہ اس ٹیمپریچر میں کوئی ایسا درخت نہیں ہے جو کہ زندہ رہ سکے. یہ ایک ہنگامی حالت ہے جس میں پاکستان, میں سمجھتا ہوں یہ جو درخت لگانے کی مہم چل رہی ہے, یہ جو کاربن کیپچرنگ موومنٹ ہے, یہ ایک بہت اہم موومنٹ ہے بین الاقوامی لیول پہ. مگر ہمیں ساتھ ساتھ یہ بھی دیکھنا ہے کہ بین الاقوامی لیول پہ اور پاکستان میں بھی جو گرین ہاؤس گیسز پیدا ہو رہی ہیں ان پہ بھی ہم کسی طرح کنٹرول لائیں اور ان کو کم کریں. ٹھیک ہے. اور اگرچہ کہ چیمہ صاحب ہمارا جو کاربن ڈائی آکسائڈ ایمیشن میں جو ہمارا حصہ ہے وہ بہت کم ہے, لیکن پاکستان کو بھی ظاہر ہے بہت کچھ کرنے کی ضرورت ہے, ویسٹ کو بھی بہت کچھ کرنے کی ضرورت ہے. بالکل صحیح ہے جی. رافع عالم صاحب نے بڑی امپارٹنٹ بات کی ہے, اور اسپیشلی پاکستان کے ایمیشنز جب آج پرائم منسٹر صاحب بھی اپنی سپیچ میں یہ کہہ رہے تھے کہ ہماری ایمیشنز بڑی کم ہیں, اور وہ لیکن دیکھیں پاکستان کی ایمیشنز کم ہیں, لیکن پاکستان امپیکٹ جو ہے نا وہ سب سے زیادہ ہو رہا ہے. اور یہ انٹرنیشنلی پہلے 10 ممالک ہیں دنیا کے جو جس سے ٹمپریچر چینج ہو رہا ہے, اس سے پاکستان امپیکٹ ہو رہا ہے. جیسے فلڈز آ رہے ہیں, جیسے سائیکلونز ہیں, جیسے ایکسٹریم ایونٹس ہیں, ان کی تعداد بڑھ گئی ہے. اب اس کو کنٹرول کرنے کے لیے ایک میئرز کی ضرورت ہے, ایک پالیسیز اور پلانز پریپیئر کرنے کی ضرورت ہے. تو آئی تھنک اس میں بھی ہمیں انٹرنیشنل کمیونٹی کے ساتھ کوآپریشن, مثلا وہ کنٹریز جن کی ایمیشنز اتنی زیادہ ہیں ان کی رسپانسبلٹی بھی پھر زیادہ آ جاتی ہے, چونکہ ان کی دے نیڈ ٹو اسسٹ. اور یہاں پر جو میکنزم بنے ہوئے نا پاکستان کے لیے, مثلا گرین کلائمیٹ فنڈ ہے یا دوسرے ایسے ذرائع ہیں جہاں سے فائنینسنگ کی ضرورت ہے ان ڈیولپڈ کنٹریز کو, تاکہ وہ ان کنٹریز کے لیے جو فیس کر رہے ہیں برنٹ کلائمیٹ چینج کا, ان کے لیے ایسے میکنزمز کریٹ کریں, فائنینسنگ پرووائڈ کریں, اور میئرز جو ہے نا وہ جائنٹلی مل کے اس کی وہ کیے جا سکیں. ٹھیک ہے. عابد قیوم سلیری صاحب, ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ظاہر آپ نے لکھا بھی کہ اکنامک گروتھ تو ہو رہی ہے, لیکن اکنامک گروتھ کے ساتھ ساتھ ہم ماحول کے ساتھ دوستی نہیں کر پا رہے, ہم اس کو اپنا شریک نہیں بنا پا رہے. ہم اکنامک گروتھ تو کرے جا رہے ہیں, انڈسٹری لگائے جا رہے ہیں, لیکن وہ اس طرح سے ماحول دوست نہیں ہے جس طرح کہ ہونی چاہیے. جی آپ نے بالکل بجا فرمایا, اور یہ ون سائیڈڈ جو ہے اکنامک گروتھ, اسی میں ہمیں آج اس حال تک پہنچایا ہے. جب ہم کہتے ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ دنیا کا جو لیسٹ پلیوٹرز ہیں, 1% سے بھی کم ہم CO2 جو ہے وہ اخراج ہے اس کا, لیکن باقی جو انڈسٹریلائز ملک ہیں جو کہ اب سب کے سب ترقی یافتہ بن چکے ہیں, ان کا جو لیول آف پولوشن ہے وہ اتنا زیادہ ہے کہ اس نے پوری دنیا کی اوزون لیئر کو, پوری دنیا کے ماحول کو خطرے میں ڈال رکھا ہے. تو اس وقت, اور اسی وجہ سے جو کیوٹو پروٹوکول تھا اس میں یہ ایک پروویژن رکھی گئی تھی کہ تمام ممالک جو ہیں وہ اس ماحولیاتی اصلاح کے لیے کنٹریبیوٹ کریں گے, لیکن جس نے جتنا زیادہ پولیوٹ کیا ہے اور جس کی جتنی زیادہ کیپیسٹی ہے اس کو زیادہ اس میں کنٹریبیوٹ کرنا پڑے گا, جن کا کم ہے ان کو کم کرنا پڑے گا. تو یہ ایک پرنسپل تھا جو اس وقت طے ہوا تھا, جو کہ بعد میں آہستہ آہستہ جو ترقی یافتہ ممالک ہیں انہوں نے اس کو بالکل پس پش ڈال دیا. تو اس وقت ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ کیا ہم صرف ترقی چاہتے ہیں, اقتصادی ترقی چاہتے ہیں, یا ماحول کو بھی بچانا چاہتے ہیں. اور جس طریقے سے ہم نے ماحول کے ساتھ کھلواڑ کیا ہے دنیا نے, میں صرف پاکستان کی بات نہیں کر رہا ہوں, میں اس وقت گلوبل لیول پہ بات کر رہا ہوں, کہ جس طریقے سے انٹرنیشنلی گلوبلی ہم نے اس قرآن ارض کے ساتھ کھلواڑ کیا ہے, تو آج کہیں پہ ماحول اتنا بگڑ چکا ہے کہ وہاں پہ سانس لینا دشوار ہے, کہیں پہ پینے کا پانی میسر نہیں ہے, کہیں پہ گلیشیئر جو ہیں وہ بڑی تیزی کے ساتھ پگھلتے چلے جا رہے ہیں, کہیں پہ زیر زمین پانی جو ہے وہ ختم ہوتا چلا جا رہا ہے, کہیں پہ پانی اتنا آ گیا ہے کہ وہاں پہ فلڈ جو ہیں آئے روز وہاں پہ سمندروں میں طوفان آ رہے ہیں, فلڈ آ رہے ہیں. اور اب پاکستانی کو لیجئے, جس طرح کے موسمی تغیر کا سامنا پاکستان کو کرنا پڑ رہا ہے. ابھی پچھلے سال جو ہماری کپاس کی فصل ہے جس میں کہ 500 ملین بیل جو ہیں ان کا نقصان ہوا, وہ صرف اس وجہ سے ہوا کہ سندھ میں ضرورت سے زیادہ بارشیں ہوئیں, پنجاب میں ان کی وجہ سے جو پیسٹ تھا ان کا اٹیک زیادہ ہوا, اور ہم نے دیکھا کہ ہمارا
कपास एकदम से नीचे चली गई। तो ये एक खतरे की घंटी है जो कि बज रही है कि अगर हमने माहौल के साथ दोस्ती नहीं की तो फिर माहौल हमारे साथ दोस्ती नहीं करेगा, और जब माहौल दोस्ती नहीं करेगा तो फिर इस पूरा इस पे रहना जो है वो दुश्वार हो जाए। ठीक है, आप कुछ ऐड करना चाह रहे थे? जी, मैं सिर्फ ये जो आबिद सलारी साहब ने कहा, माहौल के साथ अगर दोस्ती नहीं करेंगे तो ये हमारे सामने कोविड की एग्जाम्पल मिसाल मौजूद है, कैसे जानवरों से एक वायरस ने छलांग लगा के इंसानों तक पहुंचा और आज इंसान जो है ना वो बेबस हैं इसको कंट्रोल करने में, और पूरी दुनिया एक लगी हुई है और बिलियंस ऑफ डॉलर्स हमने खर्च कर दिए। क्यों कि एक इकोसिस्टम का जो बैलेंस है, तवाज़न जो है वो ख़राब हुआ। अगर उस तवाज़न को आप बरकरार रखेंगे तो ये इस तरह के चैलेंजेस से बचा जा सकता है और लाइफ भी ऑन रहती है, बहुत जो नबातात हैं उनकी भी, जो जानवर हैं उनकी भी, और लोग उससे इस्तिफादा भी इस इकोसिस्टम से कर सकते हैं। तो हमें एक बैलेंस तवाज़न की ज़रूरत है। प्लांटेशन की जो आपने बात की उसके लिए भी बड़ा ज़रूरी है कि हम तवाज़न रखें। ये नहीं है कि हम सिर्फ नंबर्स जो है ना वो मैटर नहीं करते, नंबर्स में ज़रूरी है कि जो इकोसिस्टम जिसमें आप पौधे वो लग रहे हैं उसी इकोसिस्टम को नेटिव स्पीशीज़ को आप लगाएं। अगर आप एग्जॉटिक को लगाएंगे तो वो इस तरह के फिर चैलेंजेस आ सकते हैं और लोगों को इस्तिफादा नहीं हो सकता। गवर्नर साहब ने बड़ी अच्छी मिसाल अभी दी थी कि हमें फोकस करना चाहिए कि अपने जो इस तरह से जैतून के दरख्त हैं अगर इन पे हम पैवंदकारी करते हैं तो एक लोकल लेवल पे सरमायाकारी आ सकती है। बड़ी मेहरबानी। ठीक है, राफे साहब आप फरमाइएगा। ये देखें, अभी पिछले दिनों ही हम बात कर रहे थे पानी की कमी की और गिले शिकवे भी हो रहे थे, क्योंकि एक तो टेम्परेचर कम था, ग्लेशियर पिघल नहीं रहे थे। अब ज़ाहिर है टेम्परेचर में इजाफा हो रहा है तो ग्लेशियर पिघलेंगे, पानी आएगा। कभी पानी कम हो जाता है, कभी पानी ज़्यादा हो जाता है। जब ज़्यादा होता है तो रिजर्वायर्स हमारे पास है नहीं, वो पानी सैलाब की सूरत में चला जाता है। वो ज़ाहिर है उन ज़मीनों को जो कि हमारी फसल की ज़मीनें होती हैं और उनको भी साथ इरोड कर जाता है। यानी जो एक फूड सिक्योरिटी का जो एक कॉन्सेप्ट है वो भी उससे डिस्टर्ब हो रहा है। तो हमें एक बहुत एक जामे हिकमत अमली की ज़रूरत होगी इन सब को प्रोटेक्ट करने के लिए। जी बिल्कुल, मौसमी तब्दीली की वजह से जो हिमालयन, काराकोरम, हिंदू कश माउंटेन रेंजेस और उन पे जो ग्लेशियर्स हैं उन पे शदीद मौसमी तब्दीली के असरात पड़ेंगे। ICMOD की ग्लेशियर रिपोर्ट जो कि 2018 में छपी थी उसके मुताबिक अगर फ़र्ज़ करें हम ग्लोबल वार्मिंग को 1 या 1.5 डिग्री सेंटीग्रेड तक रोक सकें, जो कि बहुत मुश्किल है, तो तकरीबन 35% जो बर्फ़ है वो पिघल जाएगी। और अगर हम इस ग्लोबल वार्मिंग को 2 सेंटीग्रेड तक रख सकें तो ये तकरीबन 65-70% बर्फ़ जो है पिघल सकती है। तो इससे जो पाकिस्तान के अंदर नहर हैं, जो दरिया हैं, इनमें जो पानी की अवेलेबिलिटी है उस पर बहुत असर पड़ेगा। और ज़ाहिरी बात है उसके बाद चूँकि 90% पानी जो है हम एग्रीकल्चर में इस्तेमाल करते हैं, वहाँ पर दबाव पड़ेगा और इवेंचुअली फूड सिक्योरिटी पे इशू पड़ेगा। इसके जवाब में हमें तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। हमें मुख्तलिफ़ किस्म के क्रॉप्स में इन्वेस्ट करना चाहिए जो कि कम पानी इस्तेमाल करते हैं। इस तरफ अगर हम देखें, इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो हम चीनी लगाते हैं या हम गंदम लगाते हैं या हम ये गन्ना लगाते हैं, ये वाटर इंटेंसिव क्रॉप्स हैं। तो हमें अपने एग्रीकल्चर को भी चेंज करना होगा ताकि मौसमी तब्दीली के जो मुश्किलात हैं वो हम फिर आराम से देख सकें। आबिद करीम सुलैरी साहब, आप बताइएगा, ये जो अब हम बात कर रहे थे वेस्ट की, वेस्ट में हमने देखा कि अमेरिका में डोनाल्ड ट्रंप की हुकूमत थी और वो पेरिस एग्रीमेंट से निकले। आपको लगता है कि उनके इस निकलने से भी जो पूरी दुनिया में जो एक आलमी तौर पे जो एक एफर्ट हो रही थी, कोशिश हो रही थी माहौल के लिए, माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ के लिए, उसको भी नुकसान पहुंचा? जी, इसके 2 पहलू हैं। जो तो अमेरिका की अपनी कमिटमेंट थी निकलने की वजह से वहाँ पे एक धचका लगा, और जो मैसेज गया वो ये था कि जब एक आलमी ताकत जो है वो इस तरह के मल्टीलैटरल मुआहदात से निकल सकती है तो बाकी जो ममालिक थे वो क्यों उसको उस तरीके से उसकी पासदारी करें। प्लस जो एक फंडिंग में नुकसान हुआ, यानी अभी आपने कोविड की बात की थी तो पेरिस में ये भी कहा गया था कि जी एक $100 बिलियन का एक फंड जो है वो ग्रीन क्लाइमेट फंड वो बना दिया जाए, जो कि शायद इस मौसमियाती तब्दीली को किसी हद तक कंटेन कर सकता।
देखिए हमने, और अगेन इंटरनेशनल लेवल पे मैं बात कर रहा हूँ, जब मैं हम का लफ्ज़ इस्तेमाल करता हूँ कि हुकूमतों ने वो $100 बिलियन जो है वो नहीं दिया, लेकिन अमेरिका जो है वो अपने कोविड को जो फिजिकल स्टिमुलस देता है वो $4 ट्रिलियन के करीब पहुंच गया, यानी 4000 अरब दे दिया, लेकिन जो पूरी दुनिया ने मिलकर $100 अरब देना था वो नहीं हुआ। तो जो शॉर्ट साइटेड पॉलिसी थी। लेकिन इसका जो दूसरा पहलू है वो ये है कि अमेरिका के निकल जाने से चाइना ने लीड ली, उस कला को पूरा किया, और चाइना ने एकदम से ना सिर्फ अपनी जो पॉलिसी थी उनको माहौल दोस्त बनाया, बल्कि क्लीन एंड ग्रीन इनिशिएटिव की बात करना शुरू की। बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव में जो है वहाँ पे ग्रीन ग्रोथ की बात करना शुरू की, और अब प्लेज भी किया कि 2060 तक चाइना जो है वो कार्बन न्यूट्रल हो जाएगा, यानी वो अपनी कार्बन एमिशन जो है वो जीरो पे ले आएगा। तो ये जो सारी चीज़ें थी ये तभी मुमकिन हुई जबकि अमेरिका ने पेरिस एग्रीमेंट से डिपार्चर लिया और चाइना को वहाँ पे लीडरशिप का मौका मिला। तो इसके ये दोनों पहलू है। लेकिन ओवरऑल अगर देखा जाए तो मेरा ख्याल है कि डोनाल्ड ट्रंप की क़यादत में वो जो एक डिनायर तबका है जो कि मुस्तरद करते हैं साइंटिफिक एविडेंसेस को कि ये टेम्परेचर बढ़ जाएगा या पानी जो है वो एकदम से खत्म हो जाएगा या ऑक्सीजन जो है ओजोन लेयर जो है वो कम होती जा रही है। तो डोनाल्ड ट्रंप ने जितनी साइंस की तस्दीक की, खा वो कोविड के केस में थी या वो क्लाइमेट चेंज के केस में थी, उसमें एक वो स्ट्रेंथन की वो लाबी को जो कि साइंस को नहीं मानते या इन साइंटिफिक एविडेंसेस को नहीं मानते, और ये जो माहौलियाती तगैर को कंटेन करने का सफर था ये थोड़ा लंबा कर दिया डोनाल्ड ट्रंप और उनके लाइक माइंडेड लोगों ने। अच्छा, ये चीमा साहब, अब ज़ाहिर है मुख्तलिफ स्टेक होल्डर्स हैं। आप फरमा रहे थे कि आपने तमाम सियासी जमातों के साथ बात की। हमें लगता है ऐसा है कि आप कह रहे हैं कि सिंध ने भी उस पर अपने तौर से काम किया, फिर पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा तो कर ही रही है, खैबर पख्तूनख्वा ने तो इनिशिएट किया था। लेकिन यह है कि बड़े इशूज़ के अंदर इत्तेफाक राय पैदा हो सकता है। ये ऐसे इशूज़ हैं जो कौमी मफाद से बराह रास्त ताल्लुक़ रखते हैं। आप सियासी जमातों से डील करते हैं, आप उनसे बात करते हैं, इस हवाले से आपको मस्बत रिस्पॉन्स मिलता है इससे? बेशक जी, मुझे तो यकीनन ये कहते हुए बड़ा फ़ख्र महसूस हो रहा है कि बड़ा पोटेंशियल है, और इसमें स्पेशली जब इकोसिस्टम की बात आती है, जब इस तरह के न्यूट्रल इनिशिएटिव्स जो हैं वहाँ पे बड़ा कोऑपरेशन मिल रहा है प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स का भी, और इस वजह से मेरा ख्याल है कि ये जो कॉमन एक प्लेटफॉर्म बनता है उसमें मिल के इन इनिशिएटिव्स को आगे मार्केट करने की ज़रूरत है, ताकि हम पाकिस्तान का एज ए होल जब इंटरनेशनली हम प्रेजेंट करते हैं तो एज ए प्रोविंस नहीं करते, एज ए कंट्री करते हैं। तो ये अचीवमेंट्स को कंसोलिडेट करके फिर इंटरनेशनली इन अचीवमेंट्स को प्रेजेंट किया जाए। तो IUCN कोशिश कर रही है जी। अभी आप देखें, मैं मिसाल दूं आपको, बलूचिस्तान में हम काम कर रहे थे, आज से 10 साल पहले हमने ये क्रॉप वाटर रिक्वायरमेंट की बात हुई, हमने एक रिपोर्ट बनाई जिसमें ये देखा कि हमें सेब के लिए कितना पानी चाहिए, हमें अंगूर के लिए कितना पानी चाहिए, हमें कितना फ्लड इरिगेशन करने की ज़रूरत नहीं है। उसी को मद्देनज़र रख के हमारे यहाँ जो है ना, हिकमत अमलियों की कमी नहीं है, रिपोर्टों की कमी नहीं है। अगर हम क्लाइमेट स्मार्ट एग्रीकल्चर की जो स्ट्रेटजीज़ हैं जो प्रिपेयर हुई हैं उसको अगर हम इम्प्लीमेंट करें तो हम वी कैन ट्रांसफॉर्म द कंट्री। पोटेंशियल इतना ज़्यादा है। तो बिल्कुल जी, मैं समझता हूँ हमारे जो 42 अदारे हैं पाकिस्तान में जो हम मिल के काम कर रहे हैं, और वो बड़ा एक यूनिक सरमाया है पाकिस्तान में। फेडरल गवर्नमेंट है, प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स हैं, और इवन नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, वो भी मिल के काम कर रहे हैं। और इंटरनेशनली जब कोई बड़ा इशू होता है तो उस पर हम एक पोजीशन लेते हैं। तो लास्ट पॉइंट दैट आई वुड लाइक टू मेक, जब भी हम ये अभी कॉप की बात हो रही थी, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ की मीटिंग होती है, अगर हम पाकिस्तान के लेवल पे ये जो अचीवमेंट्स किए हैं सिंध, बलूचिस्तान, पंजाब और KP, इनको अगर हम कंसोलिडेट करके पाकिस्तान की पोजीशन इंटरनेशनली कॉप के अंदर प्रेजेंट करते हैं तो वी स्टैंड वेरी वेरी डिफरेंटली। और यही कोशिश अभी हो रही है कि हम क्लाइमेट डिप्लोमेसी को बेहतर करें और हम कोशिश करें कि हम बेटर प्रिपेयर हो के इंटरनेशनल लेवल पे जाएं। तो IUCN की पूरी कोशिश है कि स्टेक होल्डर्स को साथ मिला के आगे जो है वो लेके। ठीक है राफे साहब, ये इस वक्त जो हुकूमत का
फोकस है वो डैम्स की तामीर के हवाले से है, और इब्तदाई तौर पे ज़ाहिर है 2 डैम्स बने जा रहे हैं, एक छोटा एक बड़ा। भाषा डैम के हवाले से उसका सिलसिला भी शुरू है, तामीर का सिलसिला। आप समझते हैं कि ये काबिल इत्मीनान बातें हैं कि हुकूमत फोकस है इस मामले पे? एक तो मजमूई तौर पे भी वो मौसमियाती तब्दीली के इस इशू को बहुत उसने संजीदा लिया है, और दूसरा जो डैम्स का इशू है इस पे भी काम जो हो रहा है, ये आपके लिए और हम सब के लिए काबिल इत्मीनान बात है? आप क्या समझते हैं? देखिए जी, सस्टेनेबल बिजली जो है वो आगे दिनों के अंदर बहुत अहम है हमारे लिए पाकिस्तान के अंदर। अब वो बिजली कहाँ से आएगी वो एक बहुत लंबी डिबेट है, और बिजली बनाने के बहुत मुख्तलिफ़ किस्म के तरीके हैं। आज पाकिस्तान में अगर आप नेपरा की वेबसाइट पे चले जाएं तो रिन्यूएबल एनर्जी जो सोलर और विंड एनर्जी है वो बाकी सारे टैरिफ से सस्ती पड़ती है, इंक्लूडिंग हाइडल। मसला ये है कि हाइडल और बाकी फॉसल फ्यूल बेस्ड जो बिजली की पैदावार है वो एक ऐसे ग्रिड सिस्टम पे मौजूद है जिसकी तब्दीली में हमें रुकावटें नज़र आ रही हैं। देखिए, जब हम रिन्यूएबल्स की तरफ जाएंगे, जब हम सोलर पैनल्स लगाएंगे, सस्ते सोलर पैनल्स लगाएंगे या सस्ते विंड पावर्ड स्टेशंस लगाएंगे, तो हमें इतने बड़े ग्रिड की ज़रूरत नहीं होगी, हमें एक डिसेंट्रलाइज्ड और लोकलाइज्ड ग्रिड पे जाना पड़ेगा। तो ये मैं समझता हूँ एक बहुत मुश्किल काम है जो कि अब मैं समझता हूँ गवर्नमेंट को तवज्जो देनी चाहिए, बिकॉज इन्होंने ऐलान तो कर लिया है कि अगले 10 साल के अंदर हम जो बिजली की पैदावार है वो 60% रिन्यूएबल्स तक लेकर आएंगे। तो अगर ये करना है तो पीछे इसके ग्रिड सिस्टम जो है उसमें भी तब्दीली और बेहतरी लानी पड़ेगी। आबिद क़य्यूम साहब, ये डैम्स की तामीर की बात हुई तो मुझे याद आया कि पाकिस्तान ने ये कुछ अर्सा पहले ग्रीन यूरो बॉन्ड फ्लोट किया है, क्योंकि ज़ाहिर है आप वर्ल्ड बैंक के पास गए, पैसे चाहिए थे आपको $50 करोड़, वो उन्होंने इनकार कर दिया। फिर पाकिस्तान ने एक स्मार्ट मूव की, यूरो बॉन्ड दिया, लंदन स्टॉक एक्सचेंज में इसको जारी किया, और आपको एक तकरीबन उससे 6 गुना ज़्यादा यानी तकरीबन $3 अरब तक का रिस्पॉन्स आ गया उस मामले पे। तो ये भी पाकिस्तान के लिए बहुत काबिल इत्मीनान है, और गोया पाकिस्तान के जो इक़दामात हैं इस हवाले से उन पर एतमाद का इजहार है। ये यकीनन पाकिस्तान के इन इक़दामात पे एतमाद का इजहार भी है। इससे पाकिस्तान जो है वो इमीडिएटली कुछ फॉरेन एक्सचेंज मोबिलाइज करने में कामयाब भी हो गया। और इसका सबसे बड़ा फैक्टर जो है वो ये है कि रिसेशन के बाद, कोविड की रिसेशन के बाद पूरी दुनिया में, क्योंकि इस वक्त इंटरेस्ट रेट जो है वो इंतहाई कम है। पाकिस्तान ही को देख लीजिए कि हमारा इंटरेस्ट रेट अपना भी 13.25 से 7% पे आ गया, और उससे इसी पे खड़ा है पिछले 1 साल से तकरीबन 8-10 माह से। तो जब इसको लंदन स्टॉक एक्सचेंज में फ्लोट किया गया तो पाकिस्तान का जो उस पर प्रॉफिट है लॉन्ग टर्म 2.5 साल, 5 साल और 10 साल का, तो वो जो 7-8% प्रॉफिट की जो बात हुई, तो वो एक इंटरनेशनल इन्वेस्टर्स के लिए बड़ी ल्यूक्रेटिव अपॉर्चुनिटी है। यानी गवर्नमेंट की सॉवरेन गारंटी है, गवर्नमेंट गारंटी दे के, उसके एश्योरेंस दे के बॉन्ड फ्लोट कर रही है, और उसका जो प्रॉफिट है वो आम जो इस वक्त इंटरनेशनल मार्केट है, जिसमें कि अगर कोई इस वक्त ब्रिटिश इन्वेस्टर अगर वो इंग्लैंड में इन्वेस्ट करता है या अमेरिकन इन्वेस्टर अमेरिका में इन्वेस्ट करता है तो मुश्किल से उसको 1-2% मिलेगा, लेकिन जब उसको 7-8% की ऑफर होती है तो उनके लिए ये बहुत अच्छा मौका है कि पाकिस्तान में सरमायाकारी करें। लेकिन उसके साथ जो पाकिस्तान की क्रेडिट रेटिंग है वो भी इस वक्त मुस्तहकम है, और ये इनिशिएटिव भी ऐसा है कि ये ग्रीन और क्लीन प्रोजेक्ट्स के लिए है, तो वो लोग जो कि इस तरह के मंसूबों में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं वो भी इससे अट्रैक्ट हुए। तो ये विन विन सिचुएशन बन गई इन्वेस्टर के लिए और पाकिस्तान के लिए। ठीक है, अब चीमा साहब, बिजनेस जो सेक्टर है उसको हम कैसे इंगेज कर सकते हैं, क्योंकि ज़ाहिर है इनका बड़ा असर रसूख होता है, इन्फ्लुएंस होता है नेचुरल रिसोर्सेज के हवाले से, लिवलीहुड के हवाले से, क्या कुछ हो सकता है उसमें? बिल्कुल जी। इससे पहले सिर्फ मैं 2 सबमिशंस करूंगा। एक तो वो डैम्स के हवाले से आपने बात की, जो पाकिस्तान में बिल्कुल सरफेस स्टोरेजेस का बड़ा पोटेंशियल है और होना भी चाहिए, चूँकि जो पर कैपिटा रिक्वायरमेंट्स हैं वो बढ़ती जा रही हैं पॉपुलेशन इंक्रीज़ होने के साथ। लेकिन हमें नेबरिंग कंट्रीज़ से भी लर्न करना चाहिए, जैसे इंडिया है, चाइना है, नेपाल है, ये ऐसे कंट्रीज़ हैं जिन्होंने अंडरग्राउंड स्टोरेजेस को भी बढ़ाया है। तो उसके लिए क्या किया है कि वेजिटेटिव कवर को बढ़ाया है, जो कि इन्फिल्ट्रेशन और डीपर्कुलेशन, ज़ेर ज़मीन पानी जो है ना वो स्टोर किया है। एक तो इस तरफ भी हमें सोचने की ज़रूरत है बिल्कुल। दूसरा ये है कि जी प्रैक्टिकली राफ़े आलम साहब ने बिल्कुल सही कहा कि हमें ऑफ ग्रिड इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट, दीर कोहिस्तान में हम काम कर रहे थे तो देवदार का दरख्त काट के लोग
اس کو یوز کر رہے تھے انرجی کے پرپز پہ. ہم نے انٹروڈیوس کی مائکرو ہائیڈرو, 8,000 گھرانے الیکٹریفائی ہوئے اور وہ پریشر کم ہوا. تو پریکٹیکلی ہمیں اس طرح کی چیزیں جو ہے نا ان کو پھر اپ اسکیل کرنے کی ضرورت ہے. آئی تھنک آپ نے بالکل پوائنٹ صحیح کہا ہے. یورو بانڈ, یہ جو گرین بانڈ ہے, جیسے بلو بانڈ کی بھی بات ہو رہی ہے, اور نیچر بانڈ اب جو نیکسٹ اسٹیج آ رہی ہے پاکستان اس میں بھی انٹری لے رہا ہے, وچ از ویری ویری ویلکمنگ. تو آپ کا سوال جو ہے نا میرا خیال ہے کہ بڑا پرٹیننٹ ہے, اور اس کو ہمیں اٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے ان اے کوآرڈینیٹڈ فیشن. ٹھیک ہے. اور جو میں بات کر رہا تھا کہ کس طرح سے ان کو انگیج کیا جا سکتا ہے. بزنسز جو ہے نا جی, جتنا بھی نیچرل ریسورسز پہ امپیکٹ ہے وہ بزنسز وہ کریٹ کر رہے ہیں. دیکھیں 100% فوڈ کمز فرام نیچر, بالکل, اور جتنا بھی آپ جو بزنسز ہیں وہ ایکچولی امپیکٹ کریٹ کر رہے ہیں, اور را مٹیریل سارا کہاں سے آ رہے ہیں, نیچر سے آ رہے ہیں. اور بزنسز کو ریئلائز کرنے کی یہ ضرورت ہے کہ اگر را مٹیریل نہیں ہوگا تو بزنسز نہیں چل سکتے, اور اگر یہ انوائرمنٹ پروٹیکٹڈ نہیں ہوگی تو بزنسز کے لیے ہم نے IUCN نے بزنس اینڈ بایوڈائورسٹی پلیٹ فارم ایک کریٹ کیا ہے, جس میں بزنسز جو کی لیڈنگ بزنسز ہیں اور لوکل جو ادارے ہیں, پورٹ قاسم اتھارٹی ہے, اینگرو ہے, PIBT ہے, یہ جو بڑے بڑے ادارے ہیں, ان کو ہم نے ایک جگہ جمع کیا ہے اور یہ دیکھا ہے کہ انوائرمنٹل مین اسٹریمنگ کیسے کی جائے ان کے بزنسز کے اندر. اور دوسرا یہ بھی ہے, میں آپ کو مثال دیتا ہوں, ہمارے نیبرنگ کنٹری میں 2% آف دیئر پروفٹ وہ ایک پول فنڈ بنتا ہے, اور اس میں سے پھر سسٹینیبل ڈیولپمنٹ کے پروجیکٹس ہو رہے ہوتے ہیں. پاکستان میں اس طرح کی ایک کوشش کی ضرورت ہے کہ بزنسز جو پروفٹ لے رہے ہیں اس کا ایک پورشن, چھوٹا سا حصہ اگر وہ مختص کر دیں. سوشل نیڈز ہیں ہماری, ہاسپٹلس کی ضرورت ہے, ایجوکیشن کی ضرورت ہے, وہ نہیں ڈینائی کر رہے, بٹ نیچرل جو سلوشنز ہیں نا ان کے لیے تو وہ بڑا ایک پائیدار ترقی میں وہ اثر انداز ہو سکتے ہیں. تو ہم نے کوشش کی ہے پچھلے چند سالوں میں, بڑی اچھی مثالیں قائم ہوئی ہیں. تو اس کو میں سمجھتا ہوں کہ اپ اسکیل گلوبلی بھی کرنے کی ضرورت ہے. تو بزنسز چونکہ صرف اگر ہم پبلک سیکٹر پر رہتے ہیں, صرف سول سوسائٹی پہ رہتے ہیں تو پرہیپس نہیں, ہمیں سول سوسائٹی کو بھی, اور SDG جو 17 ہے اسپیشلی وچ برنگز ٹوگیدر بزنسز, جو ہمارے سول سوسائٹی ہے, جو پبلک سیکٹر ہے, ان سب پارٹنرز کو اکٹھے لانے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے. رافع صاحب, یہ جو انڈیا میں جو کچھ ہوا اور یہ آکسیجن کا معاملہ ہوا, یہ کووڈ کی بات آئی تو مجھے ایک بار پھر یاد آیا, یہ اس ایشو کو بھی دیکھ کے آپ کو ماحول کی اور اس کلائمیٹ چینج کے حوالے سے, جو انوائرمنٹ ہے اس کے حوالے سے اس کی اہمیت بہت بڑھ جاتی ہے. یہ جو انڈیا میں جو کچھ ہوا ہے, آکسیجن کی کمی ہوئی اور پھر کیا کچھ ہوا, ہم سب نے دیکھا. جی بڑا اہم سوال ہے, اور اس کو ایڈریس کرنے سے پہلے میں کہنا چاہتا ہوں کہ یہ ابھی جو یورو بانڈز کی بات کر رہے تھے, یہ جو گرین بانڈز ابھی ایشو ہوئے ہیں, یہ کافی ایک ایکسائٹنگ ڈیولپمنٹ ہے, اور میں سمجھتا ہوں اس سے اگر ہم مومنٹم تھوڑا سا بڑھا سکیں تو کارپوریٹ سیکٹر کے اندر مختلف جو گرین یا سسٹینیبل رپورٹنگ کے طریقے ہیں وہ بھی ہم اندر لا سکیں گے. اس وقت SECP جو ادارہ ہے وہ ہمارے پاکستان کے ساری کمپنیوں کو ہدایت دیتا ہے کہ آپ ہر سال اپنی رپورٹس کے اندر یہ جو چیزیں ہیں بتایا کریں SECP کو, آپ کے انکم کیا ہے, آپ کے ایکسپینڈیچرز کیا ہیں. تو اسی طرح گرین رپورٹنگ بھی ہو سکتی ہے, جس سے کمپنیز پھر بتائیں کہ انہوں نے ایک سال کے اندر کاربن فرض کریں کتنا نکالا ہے, یا پانی کتنا آلودہ انہوں نے پھینکا ہے. اس طرح کی رپورٹنگ سے ٹرانسپیرنسی آئے گی, اور ٹرانسپیرنسی سے انشاءاللہ تبدیلی بھی آ سکتی ہے. یہ دیکھیں پاکستان جو ملک ہے جس حال میں ہے, جیسے ہم کہہ رہے تھے گرین ہاؤس گیسز ابھی بہت کم ایمٹ کرتا ہے کمپیئر ٹو ادر کنٹریز, وہ اپنے وزن سے زیادہ اس وقت اٹھا رہا ہے. جیسے انگریزی میں کہتے ہیں اٹس کیرینگ ابو اٹس ویٹ, اور اس کے لیے اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. مگر اسی وقت یہ بھی نہ بھولیے کہ اگرچہ پاکستان ایک بہت بڑا گرین ہاؤس گیس ایمیٹر نہیں ہے, یہاں اتنی صنعتی ترقی نہیں ہے, مگر اس کے باوجود اگر ہم پاکستانی شہروں کے اندر ہوائی آلودگی کی صورتحال دیکھیں تو یہ کافی خوفناک ہے. ہمیں بتایا جاتا ہے کہ پاکستانی شہروں کے اندر ایئر پولوشن کی وجہ سے یہ کیا کہتے ہیں زندگی میں 2 سال کمی پڑ سکتی ہے لائف ایکسپیکٹنسی کے اندر. تو یہ ایک نان انڈسٹریل ملک کے لیے کافی ایک ہنگامی صورتحال ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں یہ صرف نہیں سمجھنا چاہیے کہ ہم ایک لو گرین ہاؤس گیس ایمیٹر ہیں, ہمیں اپنی آلودگی بھی ساتھ ساتھ دیکھنی چاہیے
बिकॉज़ इस आलूदगी को बेहतर करने के लिए टेक्नोलॉजी मौजूद है, हमारे पास बेहतर पेट्रोल के भी ऑप्शंस हैं, इलेक्ट्रिक व्हीकल पॉलिसी अब क्या कहते हैं उन्होंने इंट्रोड्यूस कर दी है, पाकिस्तान के अंदर साइकिलें और रिक्शे भी बन रहे हैं। तो यहाँ अगर तवज्जो दी जाए तो हमारे अपने माहौलियाती जो मसले हैं वो भी आहिस्ता आहिस्ता या इंशाल्लाह जल्दी जल्दी ख़त्म हो जाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया अहमद राफ़े आलम साहब, डॉक्टर आबिद क़य्यूम सुलहरी साहब और महमूद अख्तर चीमा साहब, आपने हमें इस इंतहाई अहम गुफ्तगू में ज्वाइन किया। आप तमाम हज़रात का बहुत बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान अपने लिए भरपूर तरीके से अपने माहौल को बेहतर बनाने के लिए और मौसमियाती तब्दीली के हवाले से अहम इक़दामात कर रहा है, और आज वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे को जिस तरह से पाकिस्तान ने होस्ट किया है, ये तकरीबन एक सबूत है, बहुत बड़ा सबूत है कि पाकिस्तान की जो कोशिशें हैं उनको आलमी सतह पर पजीराई हासिल हो रही है। ये था हमारा आज का प्रोग्राम। जावेद इकबाल को शाहराह दस्तूर से इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।